बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोदी बिलाखिर इस खित्ते के अंदर चाह क्या रहा है? मेजर रमेश कौन था? मेजर रमेश का क्या किरदार था? पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए कभी समझौता एक्सप्रेस वकूआ, कभी पुलवामा, तो अभी हालिया पहलगाम हमला जो है इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर। कभी आज तक इंडिया जो है उससे कभी इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान के ऊपर जो लगाते हैं उनका कभी सबूत सामने आया? बिलाखिर इनको शर्मिंदगी ही हर दफ़ा उठानी पड़ती है। मोदी जब इलेक्शन होता है, जब या इंटरनेशनल कोई बड़े लेवल का डेलीगेशन वहाँ पे विज़िट के लिए आता है तो इस तरह के ड्रामे करता है। लेकिन मोदी जी आपके जितने भी ड्रामे थे वो फ्लॉप हो चुके, दुनिया के सामने बेनकाब हो चुके। हर दफ़ा पाकिस्तान और बहुत सारे ममालिक जो है आपकी दहशत गर्दी और ये इस तरह के ड्रामे जो है वो मंजर आम पे ले आए। हालिया जी मैं कुछ चीज़ें अपने नाजरीन के सामने आलमी तनाज़र के सिलसिले में कुछ आलमी बसीर के सामने ये कुछ चीज़ें रखना चाहता हूँ जो बड़ी ज़रूरी है। एक तो मेजर रमेश कौन था, उसका किरदार क्या था, मोदी क्या चाहता है, मोदी क्यों ऐसे करता है, मोदी किन हालात में जाके ऐसी सिचुएशन करता है, ये चीज़ें मैं आज आपके सामने लेके आऊँगा ताकि दुनिया के सामने मोदी का मकरू चेहरा, इंडिया का मकरू चेहरा और इसकी रॉ एजेंसी का मकरू चेहरा सामने आ सके। जी मैं सबसे पहले शुरू करता हूँ, ये पहलगाम का हमला बेसिकली क्या है? पहलगाम का हमला सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मोदी रा का प्रोपेगेंडा है। प्रोपेगेंडे के तनाज़र में वो पाकिस्तान पर मनगढ़ंत इल्ज़ाम तराशी, भारत की पुरानी रवायत है, आपको पता है ये पुरानी रवायत करता रहता है, जिसका मकसद होता है कि हाइब्रिड वार और स्क्रिप्ट का एक हिस्सा है ये सारी चीज़ें। वो फिर ड्रामा करके इस तरह का माहौल बनाते हैं। जब इलेक्शन करीब आता है तो मोदी को ये सारी चीज़ें याद आ जाती हैं। वो अपने जो कौम है, जो इंडियन अवाम है, उनको जज्बाती करके वो सिर्फ वोट लेता है और ये एक ड्रामा काफ़ी अरसे से आ रहा है। लेकिन अब ये ड्रामा नहीं चलेगा। अब पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान की तमाम सियासी और अस्करी क़यादत एक पेज पर है। अब ये नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर कभी मोदी बलूचिस्तान के अंदर जो है जाफर एक्सप्रेस पे हमले करवाए और तमाम सबूत दुनिया के सामने लेके आए, लेकिन फिर भी जो है मोदी इस तरह के ड्रामे करता है। अब देखें जी, पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए इन्होंने अवाम की तवज्जो जो है किस तरीके से वो इंतखाबात चोरी करने का एक तरीका और हरबा जो है वो करता है। ये पहलगाम का भी इसी तरह है। वो फास्ट फ्लैग ऑपरेशन, ये एक बड़ी लंबी चौड़ी फाल इनकी जो है वो फ्लैग ऑपरेशन की कहानियाँ हैं। 2007 के अंदर क्या होता है कि समझौता एक्सप्रेस साने में 68 जो है अफराद हलाक हो जाते हैं और इल्ज़ाम किस पे आयद किया जाता है? पाकिस्तान के ऊपर। बाद समझौता एक्सप्रेस की तहकीकात जब आलमी मद्देनज़र के सामने रखी जाती है, आलमी जो है जितने भी मुबस्सरीन आके करते हैं, तो इसका पालतू एक मेजर रा का और मोदी का एक पालतू मेजर उसके पीछे, जिसका नाम था मेजर रमेश, वो इंतहा पसंदों का किरदार सामने आया। हिंदू इंतहा पसंद थे और मेजर रमेश उनकी जो है सरपरस्ती कर रहा था। देखिए बात यह है कि फिर 2008 के अंदर क्या करता है? सब्र नहीं आया 2007 में मोदी को और रा को और वो मेजर रमेश और ये हिंदू प्रस्त जो इनकी वो वहाँ पे तंजीमें हैं, बीजेपी के हैं, इनके गुंडों को, इनके दहशतगर्दों को, जो आलमी दहशतगर्द हैं, सब्र नहीं आया। उन्होंने 2008 के अंदर बम्बई हमला जो है वो करवा के पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए फिर पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया। लेकिन वहाँ भी इंडिया को मुँह की खानी पड़ी, वहाँ भी वो इल्ज़ाम साबित नहीं कर सके। 2013 के अंदर CBI अफसर सतेश वर्मा ने इंकशाफ किया कि मुंबई हमले में भारतीय हुकूमत खुद मुलव्वस थी, उसके किराए के कातिल मुलव्वस थे, उसके रॉ एजेंसी मुलव्वस थी, मोदी मुलव्वस था। क्यों? वो कहते थे कि मुंबई हमलों का मकसद इंसदाद दहशतगर्दी के सख्त कवानीन मंजूर करवाना था। भाई आप दहशतगर्दी मासूम जानों के साथ खेल रहे हो सिर्फ अपने ज़ाती मफादात के लिए। वाह, क्यों इंसानियत के साथ खेल रहे हो? मोदी क्यों रॉ खेल रही है? कोई जवाब पूछने वाला है इनसे? ये उसके बाद क्या करते हैं? 31 अप्रैल 2018 को केरला में यहाँ पर हमला करवा देता है जी मोदी। वहाँ पे रा का हमला करवा देती है, वहाँ पे भारतीय फौज जो है वो हमला करवा देती है। और इस हवाले से तहकीकात सामने आई कि हमले में मध्य प्रदेश और राजस्थान के इंतखाबात जो है उनमें इनका सियासी मकासद हासिल करना था, लोगों की तवज्जो जो है उधर करके वहाँ पे चोरी करने थे इंतखाबात, और उसमें ये कामयाब हुए।
اب آگے آ جائیں جی، کہانی ختم نہیں ہوئی، ان کے ڈراموں کی کہانی مودی اور راہ کی اور انڈیا کی کہانی ختم نہیں ہوئی۔ 2019 میں پلوامہ کے حملے میں 40 بھارتی فوجی ہلاک ہوئے۔ پلوامہ حملے کا الزام بھی مودی سرکار نے بغیر کوئی بات سوچے، بغیر ثبوت کے فوراً پاکستان پہ لگا دیا۔ منٹوں کے اندر، سیکنڈز کے اندر ان کو جناب جیسے پلیٹ میں رکھ کے یہ ساری چیزوں کا پتہ تھا، انہوں نے پاکستان کے اوپر لگا دیا۔ بعد ازاں سابق گورنر نے پلوامہ حملے کی سازش کا پردہ چاک کر کے رکھ دیا۔ مودی سرکار کو ایسے بے نقاب کیا کہ اس کو پھر شرم نہیں آتی، اتنا ڈھیٹ اور منافق آدمی ہے کہ پھر بھی عالمی سطح پہ پتہ نہیں کس طریقے سے لوگوں کو ملتا ہے۔ وہاں پہ 2023 میں راجوری میں 5 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کا ملبہ پاکستان پر ڈالا، جس کا ثبوت آج تک جو ہے وہ نہیں دے سکا۔ راجوری حملے کا مقصد کیا تھا جی؟ بی جے پی کے اینٹی پاکستان اور مسلم مخالف بیانیے کو مزید جواز دینے کے لیے یہ ایک سازش تھی۔ اب آ جائیں یہ گزشتہ روز جو پہلگام میں حملہ ہوا، وہ کیا تھا؟ وہ بھی یہی ہے۔ اس میں بھی انہوں نے ایک فلیگ آپریشن، فالس فلیگ آپریشن کا منصوبہ اور تسلسل ہے۔ یہ حملہ عین اس وقت کیا گیا جب امریکی نائب صدر دورہ پاکستان پر تھے، اور اس توجہ صرف ہٹانے کے لیے کہ پاکستان جو ہے وہاں سے دہشت گرد آتے ہیں، وہاں پہ یہ کرتے ہیں، اور وہ خطے پہ جو قابض ہے، وہاں پہ جو ظلم کا مقبوضہ کشمیر کے اندر ہو رہا ہے، وہ بھول گیا مودی۔ وہ بھلانا چاہتا ہے، وہ اجل کرنا چاہتا ہے دنیا کی نظروں سے، لیکن مودی ایسے نہیں ہوگا، اب ایسے نہیں چلے گا۔ آپ ہمیشہ جب بھی ایسا ڈرامہ کرتے ہو، دنیا کے سامنے بے نقاب ہوتے ہو، جھوٹے ثابت ہوتے ہو، آپ چور ثابت ہوتے ہو، آپ انتخابات چوری کرتے ہو، آپ مینڈیٹ چوری کرتے ہو صرف اپنے انتخابات جیتنے کے لیے، اور جب کوئی بڑا ڈیلیگیشن یہاں پہ آتا ہے تب اس طرح کا فالس فلیگ آپریشن جو ہے اس طرح کا ماحول بناتے ہو، کریٹ کرتے ہو۔ ابھی بھی دیکھیں امریکی نائب صدر دورہ بھارت پہ ہیں تو پہلگام والا حملہ کروا کے اور پاکستان کو عالمی سطح پہ بدنام کرنے کے لیے، دہشت گرد ثابت کرنے کے لیے یہ ایک ڈرامہ کر دیا۔ اب مقبوضہ کشمیر کے اندر مجھے ایک سوال ہے، مبصرین سے میرا سوال ہے، دفاعی تجزیہ کاروں سے میرا سوال ہے مودی سرکار سے میرا سوال ہے، انڈین فوائد سے میرا سوال ہے، اس را ایجنسی سے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ نہیں، پورے 7 لاکھ فوج جو ہے وہ نہتے کشمیری کے اوپر مسلط کی ہوئی ہے۔ اگر وہ اس کی ایوریج نکالے تو ہر 7 شہریوں کے اوپر 1 سپاہی جو ہے وہ ان کا فوجی جو ہے انڈیا کا وہ مسلط کیا ہوا ہے۔ اب انہوں نے اس حصار میں لیا ہوا ہے۔ اتنی سخت سیکیورٹی کے اندر 7 لاکھ فوجی مقبوضہ کشمیر کے اندر ہیں، اس کے باوجود بھی اس طرح کی چیزیں، کبھی پلوامہ تو کبھی پہلگام، تو پھر ان کو ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ بھائی آپ اتنی سخت سیکیورٹی کے اندر جو ہے وہ 2 حملہ ور آتے ہیں، وہ جناب تر کرتے ہیں، اور جناب وہ وہاں پہ 26-27 جو ہے وہ سیاہ جو ہے ان کو مار کے چلے جاتے ہیں، تو پھر ڈوب مرے نا۔ پھر اس کو وہ چوڑیاں پہنا دے اپنی فوج کو، اور راہ کی ایجنسی جو ہے یہ بجائے منافقت کرنے کے یہ چھوڑ جائے اور یہ اپنی ہار مان جائے مودی اور راہ۔ ان کو شرم ہی نہیں آتی کہ یار دیکھیں کوئی بات ہوتی ہے، انسانی جانوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ جتنا ہم نے افسوس کیا ان جانوں پہ، پاکستان نے جس طرح سے مذمت کی کہ وہ 26-27 جو معصوم جانیں جن کو انہوں نے بے دریغ مار دیا، بغیر کسی وجہ کے انہوں نے مار دیا، صرف عالمی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے، پاکستان کو بدنام کرنے کی سازش کے لیے۔ تو اوپر سے وہ جناب انڈین جھوٹا میڈیا پروپیگنڈا کر کے وہ ایسے برپا کرتا ہے جناب، وہ ایک مودی نے پیڑ رکھے ہوئے ہیں نا، وہاں پہ پالتو اینکرز رکھے ہوئے ہیں، وہ اس طریقے سے وہ برپا کرتے ہیں ماحول کے، پتہ نہیں قیامت آ گئی ہے، وہاں پہ جنگ لگ گئی ہے، کیا ہو گیا ہے۔ ان کو ایک سکرپٹ جو ہے پہلے لکھ کے دے دیا جاتا ہے کہ آپ نے ودن سیکنڈز جو ہے الزام جو ہے پاکستان کے اوپر لگا دینا ہے۔ دیکھیں آپ، یہ ہم تو مذمت کر رہے ہیں، پاکستان نے تو بالکل اس سے وہ بیان دیا ہے کہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، پوری عالمی طاقتیں جو ہیں، پوری دنیا جو ہے اس پہ آ کے تحقیقات کروائے، ٹھیک ہے۔ اور یہ اس طرح کا ڈرامہ، اس طرح کی یہ ڈرامے بازی الیکشن جیتنے کے لیے، عالمی طور پہ پاکستان کو بدنام کرنے کی، یہ صرف سازش ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور انڈین میڈیا اور مودی سرکار کو یہ ہمارا کھلا چیلنج ہے کہ پاکستانی عوام، اور اب جس طریقے سے یہ جواب دیں گے ہم بھی اسی طریقے سے جواب دیں گے، اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ آئیں اب نہیں باز آنا، دیکھیں ہم دہشت گرد نہیں ہیں، ہم دہشت گردوں کے ہم ہی نہیں ہیں، ہم انسانیت میں جتنے بھی یہ واقعات یہ کرتے ہیں، قتل و غارت کرتے ہیں، ہم ان کی پرزور مذمت کرتے ہیں کہ انسانیت کا قتل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بے گناہ وہاں پہ لوگوں کو، انڈینز کو یہ نہیں دے، اس کو تو مودی تو اتنا وہ ہو چکا ہے بے حس، اس کو یہی نہیں پتہ کہ اپنے لوگوں کو ہی پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے مار رہا ہے۔ تو اب انڈیا کی عوام جو ہے اس کو بھی جاگنا ہوگا۔
कांग्रेस कहाँ है? कांग्रेस को भी सामने आना पड़ेगा। भाई आपको बेगुनाह सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए बेगुनाह शहरियों को वहाँ पे मारा जा रहा है। कभी पुलवामा में मारता है, कभी राजौरी में मारता है, कभी समझौता एक्सप्रेस में मार देता है, कभी पहलगाम जैसे वाक़या कर रहा है। तो मेरे ख्याल में अब वक्त अनकरीब है कि जब मोदी जो है बेनकाब तो हो चुका, अब इसका तख्ता भी उल्टने वाला है। और मोदी एक बात ज़हन में रखना कि अगर गलती करेगा पाकिस्तान को छेड़ने की तो सफ़ाई हस्ती से मिट जाएगा।